अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर शाहिद हूँ। इस वीडियो में मैं आपको फार्मर्स की तरफ से की गई ज़्यादतियों के बारे में बताऊँगा कि हम लोगों के घरों में जाते हैं इलाज करने, तो फार्मर्स हम डॉक्टरों के साथ, जो प्रैक्टिशनरों के साथ, जो टेक्नीशियंस के साथ क्या क्या ज़्यादतियाँ करते हैं। देखें जी, जो पेशेंट अच्छा, सबसे पहले मैं ये बात भी क्लियर कर दूं कि डॉक्टरों की तरफ से, टेक्नीशियंस की तरफ से फार्मर्स के साथ जो ज़्यादतियाँ की जाती हैं, वो उनका मैं कहल हूँ, वो मैं मानता हूँ कि कुछ जगहों पर टीका उसकी कीमत जो है वो 2500 ले लेते हैं, वो 500 वाला रख देते हैं, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर कायम हैं। लेकिन हम चूँकि अपनी टेक्निक, अपना सामान, अपना हुनर, ये सारा कुछ लेके उनके घर गए हुए होते हैं, तो हमारी वो हैसियत नहीं रहती जो कि एक एमबीबीएस डॉक्टर की या एक उस कंपाउंडर की या उस हॉस्पिटल की होती है जिसमें मरीज़ चल के आता है। जब मरीज़ चल के आता है तो वो पैसे लेके आता है। हमारे पास भी ज़्यादातर स्टोर्स पर जो लोग आते हैं, ज़ाहिर वो ज़्यादातर लोग उन्होंने पैसे वो ले के आते हैं। उनकी एमबीबीएस डॉक्टरों की एक अपनी इज़्ज़त होती है, लेकिन जब हम जाते हैं वहाँ पे तो लोग क्या करते हैं, पहली ज़्यादती कुछ लोग, अच्छा मैं ये भी वाज़े कर दूँ कि कुछ लोग बहुत अच्छे हैं, हमारा शुक्रिया भी अदा करते हैं और हमारा एहसान मान रहे होते हैं। वो उनकी अदाओं से ये पता लगता है कि वो वाकई वो हमारे उन्होंने एहसान माना है और वो कहते हैं कि आपका बड़ा एहसान है, आप आए हैं, आपने टाइम दिया है, ये आपके चार्जेस हैं जितने भी बनते हैं। उनके अलावा कुछ लोगों की मैं ये बात कर रहा हूँ, वो क्या करेंगे कि अगर हम गए और उनकी गाय इस वक्त हीट में नहीं है, हीट में ही नहीं है और उन्होंने बुला लिया, थोड़ी सी वाहक मार दी, थोड़ी सी सिक्रीशन खारिज कर दी, थोड़ा सा मवाद खारिज कर दिया, या थोड़ा सा बोल दिया भूख की वजह से, बच्चे की वजह से, किसी वजह से भी। पहले तो लोगों को इस चीज़ की जल्दी होती है कि वो थोड़ी सी भी अगर वो मवाद निकाल देती है, दूध नहीं देती, तो वो बुला लेते हैं, कहते हैं जी इसने शाम या सवेरे को दूध नहीं दिया, इसने खाना कम खाया, या ये बोल रही थी, या ये इसने मवाद निकाला, तो वो बुला लेते हैं। और अगर हीट नहीं है या हम जाते हैं अगर हीट ज़्यादा है और हमने 12 घंटे बाद टीका रखना है, तो वो क्या करेंगे, वो एहसान नहीं मानेंगे। वो ये नहीं कहेंगे कि डॉक्टर हमारे बुलाने पे आया, उसने चेक किया। वो ना आने की फ़ीस देंगे, ना चेकअप फ़ीस देंगे, ना पेट्रोल के पैसे देंगे। अच्छा, कुछ तो 100 रुपया दे के फिर वो एहसान जिता रहे होते हैं, ये लें जी आपके पैसे हम दे रहे हैं, आपका क्या कसूर है, हमारी गाय थी वो हीट में नहीं थी। अच्छा, इसके अलावा जब हम सबसे ज़्यादा ये मसला आता है कि वहाँ पे हम तशख़ीस करते हैं, इलाज करते हैं, अपनी टेक्निक, अपना हुनर, अपनी मोटरसाइकिल, ये सारा कुछ लेके गर्मी सर्दी में हम उनके पास पहुँच गए। जब हमने टीके लगाए और अगर किसी जानवर की क्रिटिकल कंडीशन होती है, बहुत मुश्किल कंडीशन होती है, जानवर ज़ाहिर एक्सपायर भी हो जाते हैं, चले भी जाते हैं, वो क्या करेंगे, वो उस सूरत में वो हमें पैसे नहीं देंगे। अच्छा, वो कहेंगे यार साडा जानवर बीमार है, तुहानू पैसे दी पई है, भाई हम तो आए हुए हैं ना आपके कहने पे। अच्छा, वो उधार रखवाएंगे, वो कहेंगे कि यार जब दूसरी डोज लगाने आओगे तो फिर पैसे लेते जाना। और अगर क्रिटिकल कंडीशन में खुदा ना खासा जानवर एक्सपायर हो गया, हम फरिश्ते तो नहीं हैं, मैं ऐलान कह रहा हूँ, जानवर एक्सपायर हो भी जाते हैं, तो फिर पैसे गए, छुट्टी। ऐसे भी हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं कि यार नहीं आपका नहीं कसूर, वो पैसे बाद में दे भी देते हैं। तो पेमेंट का ये बड़ा मसला बनता है। जिनके जानवर ठीक भी हो जाते हैं, कुछ तो ऐसे लोग भी हैं वो भी पैसे खा जाते हैं। वहाँ पर हम गए हुए होते हैं, पहले उन्होंने नहीं बताया होता, पहले नहीं बताते कि हम उधार रखवाएंगे, हमारे पास पैसे नहीं हैं। जहाँ हम क्लिनिक पे बैठे ना, जब कॉल करेंगे उस वक्त भी नहीं बताएंगे, और जब उनके पास हम पहुँच जाते हैं घर में उस वक्त भी पहले नहीं बताएंगे, बाद में बताएंगे। जब हम महंगी उनको दवाइयाँ, कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं महंगी दवाइयाँ लगती हैं, तो हम उनको महंगी दवाइयाँ लगा चुके होते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये भी एक चीज़ है कि हमें उन्होंने बुलाया, हमने उनको आधे घंटे का टाइम दिया, हम आधे घंटे बाद उनके पास पहुंच गए,
اچھا ان کو اتنا نہیں پتا کہ ہم ڈاکٹر کو بلا رہے ہیں وہ پیسے لے گا، جب ڈاکٹر آ رہا ہے راستے میں ہے تو اس وقت وہ پیسوں کا انتظام کر لیں، اور جب وہ انجیکشن لگا رہا ہے یا لگانے لگا ہے اس وقت وہ پیسے کا انتظام کر لیں، وہ نہیں کریں گے، وہ کھڑے رہتے ہیں، جب سارا کوئی ٹریٹمنٹ کر لیا اس کے بعد وہ ڈھونڈنے لگتے ہیں، او ہو محلے جائیں پوا کو پھڑ لے ہے نا، بوا کو گھنو، پھوپھی کو گھنو، فلانے چاچے کو آگ پیسے ہیں، مطلب وہ محلے میں اس وقت ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں جب پیسے لینے کا وقت آتا ہے۔ اچھا پھر کیا کہیں گے، او جی وڈی ڈاڈی کو جی چابی ہے نا سیف دی، پیسے والے الماری دی جس کے پاس چابی تھی، وہ دوسرے کنویں پر دور کسی کھیت میں وہ چارہ کاٹنے گئی ہوئی ہے، اب کیا ہوگا؟ بھائی یہ بات آپ کو پہلے سوچنی چاہیے تھی کہ آپ ڈاکٹر کو بلا رہے ہیں اور وہ اس کے اپنے اخراجات ہیں، اس کے چارجز ہیں، وہ لے گا۔ اچھا جی اب ڈاکٹر بھی کھڑا ہے انتظار، وہ بھی کھڑے ہیں، اور ادھر دیکھ رہے ہیں اس سائیڈ میں جہاں پہ وہ چاچی گئی ہوئی ہے، چاچی دادی۔ اچھا ایسا بھی ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یار وہ چاچی لے گئی ہے یہ فالتو سجلے کال آسو نا ٹیکے لاما بھلا تو سب پیسے کی دی ویسو۔ اچھا اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ ڈاکٹر جو ہے ویٹرنری ڈاکٹر وہ ایک متنازع شخصیت ہوتی ہے، جب مریض ہاسپٹل میں پہنچ جاتا ہے، انسانوں کی بات کر رہا ہوں، تو وہ وہاں پہ ایڈمٹ ہوتا ہے، جب ایڈمٹ ہوتا ہے تو وہ وہاں پہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ اس کا علاج کر رہے ہوتے ہیں، تشخیص بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر مس ڈائیگنوز ہوتی ہے ہسپتال میں، اگر کوئی مس ڈائیگنوز کا مطلب ہے کہ ڈائیگنوسس ٹھیک نہیں ہوتی، تو دوسرا ڈاکٹر یا وہی ڈاکٹر دوسرے دن میڈیسن چینج کرتا ہے اور ڈائیگنوز کرنے کی کوشش کرتا ہے، جو ڈوز ہوتی ہے اس کو کم یا زیادہ کرتا ہے، جو بھی معاملات ہیں یہ ہمارے پریکٹیشنر حضرات جانتے ہوں گے، وہ تبدیل کر کے مریض کو ٹھیک کر لیتے ہیں، لیکن جانوروں کے معاملے میں ایسا نہیں ہے۔ آج میں گیا، میں فرض کریں ہم نے ڈوز ہمارے سے تھوڑی لگ گئی یا کسی طرح سے بھی جانور کو افاقہ نہیں ہوا یا ہوا ہے تو تھوڑا ہوا ہے ظاہر ہے، تو ایک ڈوز پہ وہ ڈاکٹر تبدیل کر دیتے ہیں، اور زیادہ تر کلائنٹس ایسے ہیں ایک ڈوز پہ، اور وہ بھی 2-3-4 گھنٹے کے بعد، یعنی میں انجیکشن لگا کے آیا ہوں، اگر ایک کمزور گائے ہے تو اس نے ایک دن میں اٹھنی، وہ تو 15 دن بعد بھی اٹھتی ہیں، تو وہ کیا کہے گا ڈاکٹر کو پتہ ہی نہیں لگا، ڈاکٹر کو پتہ نہیں لگا، وہ اس نے دوسرا پریکٹیشنر کوئی نہ کوئی بلا لینا ہے۔ تو اچھا پھر وہ کیا کریں گے، ہمیں پیٹ پیچھے برا بھلا کہیں گے کہ ڈاکٹر آئے پیسے جھانپ گئے، ساری گاؤں ٹھیک نہیں کری۔ حالانکہ ہم ان کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ کی گائے کمزور ہے، بیٹھی ہے، آپ نے خوراک پوری نہیں دی، آپ دودھ نکالتے رہے اس کا روزانہ کا 25-25 کلو، اور خوراک آپ دیتے رہے 1 کلو ڈالا دینے سے 1 کلو ایسا کھال دینے، ایک گھاب ہوں راجے بس یہ گھاب ہوں دینے کھڑے ہیں، یعنی چارہ اور توڑی، اس سے جانور نہیں پلتے۔ اگر کوئی 15-20 کلو 10 کلو دودھ دے رہا ہے تو اس کو خوراک کی بھی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ 3-4 سوئے ہو گئے ہیں، 3-4 سوئے ہو گئے ہیں، آپ نے بہت زیادہ اس کا دودھ نکالا ہے، آپ وہ کمزور ہو گئے تو ظاہر ہے ایک دن میں وہ ٹھیک نہیں ہوگی، اور موسٹلی 4-5 دن میں بھی وہ ٹھیک نہیں ہوتی، تو یہ بھی برڈن ڈاکٹر پہ آتا ہے۔ اچھا اس کے علاوہ کچھ ایسے کیس ہوتے ہیں جن کا علاج 5-6 دن ہوتا ہے یا 7-8 دن ہوتا ہے، اس کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہوتے، جیسے لسٹیریا ہے، لسٹیریا میں ٹھیک ہونے کے چانسز 30% ہوتے ہیں، 100 میں سے 30 ٹھیک ہوتی ہیں، اس کے بعد بھی ہمیں ان الفاظ سے یاد کیا جاتا ہے کہ ڈاکٹر آئے پیسے جھانپ گئے تو ساری بکری ٹھیک نہیں تھی۔ اور کتوں میں ہوتا ہے پارو وائرس پھیٹا، اس میں بھی ریکوری کے 30% چانسز ہوتے ہیں، اور بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ میرے پریکٹیشنر حضرات بھی یہ بات نوٹ فرما لیں جو پریکٹس میں آنا چاہتے ہیں، یہ مشکلات فیلڈز میں آتی ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔